बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ मैं हूं सरवत फरीम। रऊफ क्लास्टा, आमिर मतीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि सीनियर तज्जियाकार मोहम्मद मालिक साहब भी हमें स्टूडियो से ज्वाइन करेंगे। सर, आपको भी हम वेलकम करेंगे। शरीफ खानदान के गिर्द सुप्रीम कोर्ट में घेरा तंग हो गया है। नवाज शरीफ वजीर आजम होते हुए दुबई में भी मुलाजमत कर रहे थे। नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस का अदालत में ये एतराफ उनके इख्तिदार के लिए खतरे की घंटी बजा गया। क्या जजिस को आखिरकार वो सबूत मिल गया जिसकी पिछले 1 साल से तलाश थी? क्या वजीर आजम नवाज शरीफ और उनके खैरख्वाहों ने दुबई की मुलाजमत और अकामे की शक्ल में अपने ही पांव पर वो कुल्हाड़ा दे मारा और नुकसान कर बैठे जो उनके सियासी मुखालिफिन भी नहीं कर पाए थे? सबसे बड़े अहम केस की सबसे बड़ी समाअत का आंखों देखा हाल जानेंगे आमिर मतीन साहब से। वजीर आजम के तमाम वकील वजीर आजम को एहतसाब से बचाकर पतली गली से निकालने में नाकाम हो गए हैं। वजीर आजम नवाज शरीफ को केस से अलग नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट के जजिस के इंदिये ने वजीर आजम के सियासी मुस्तकबिल पर स्याह बादल निकाल दिए हैं। शरीफ खानदान के वकला की जानिब से भी देखा जा रहा है, एक नई हिकमत अमली बना ली गई है। हुदैबिया रेफरेंस को ना खोलने की इस्तदा भी की गई है, लेकिन आखिर हुदैबिया दोबारा खुलने से शरीफ खानदान इस कदर खौफजदा क्यों है? गजनी सिंड्रोम, जिसके बारे हम अपने प्रोग्राम में भी बात कर चुके हैं कि अचानक से कुछ भूलता है और अचानक से याद आता है। वो बार बार भूलना इत्तेफाकिया था या फिर कोई हिकमत अमली थी? इससे मुतालिक जस्टिस एजाजुल एहसन ने क्या रिमार्क्स किए वो भी आपके साथ शेयर करेंगे, और ये भी आपको बताएंगे कि वजीर खजाना इसाक डार को नैब ने कैसे 1 अरब रुपए के सबूत ना होने पर क्लीन चिट दी। चेयरमैन नैब कमर जमान चौधरी ने किन पुरस्कार हालात में इसाक डार के खिलाफ मुकदमा बंद किया? 6 सितंबर 2016 को इसाक डार के खिलाफ बैंक तहकीकात खत्म करने की पुरस्कार कहानी दस्तावेजात की जुबानी हम आपको सुनाएंगे। लेकिन सबसे पहले आप चूंकि आज कोर्ट में खुद मौजूद थे, सुप्रीम कोर्ट में पनामा की प्रोसीडिंग के दौरान, आज तो बड़ी दिलचस्प मगर खौफनाक किस्म की चीजें सुनने में आई हैं। दिलचस्प तो ये डे 1 से है। ये पनामा सीजन 3 लगता है, अब ये फाइनल है और ये इख्तिताम की तरफ जा रहा है। और दाव पर सिर्फ इस वक्त उनकी वजारत उज़्मा ही नहीं है, उनके तमाम जानशीनों की सियासत, अपनी सियासत, सारा विरसा, फ्लैट, रायविंड के फार्म, जायदादें और सारा कुछ ही दाव पे लग चुका हुआ है इस वक्त। तो आज जो ख़ास, जो मेरा समझता हूँ कि पूरे दिन का जो पिनिकल, जो ख़ास पॉइंट ये था कि उनकी डिस्क्वालिफिकेशन से मुतल्लिक आज ये उनके वकील ख्वाजा हारिस साहब से अदालत ने एकदम पूछ लिया कि जनाब ये जो दुबई के अंदर कैपिटल एफजेडी कंपनी है ये आपकी है यानी उनकी है? उनका जी उनकी है। उसमें वो चेयरमैन रहे हैं? उनका जी बिल्कुल चेयरमैन रहे हैं। उनका उसके अंदर फिक्स सैलरी भी थी? उनका जी बिल्कुल थी। उनका जी उसके अंदर जो है कामा भी उन्होंने लिया था, वर्क परमिट काम करने का दुबई में जो है इस नौकरी के साथ साथ वो भी उन्होंने इकरार कर लिया। तो वो एक बॉम्ब शेल था। वो हमारा ये ख्याल था कि दरमियान में जो इनके लोगों के बयानात आ रहे थे वो डाउट्स डाल रहे थे कि जनाब वो कभी सैलरी नहीं ली है, हालांकि कल जो है अदालत खुद कह चुकी है एक दफ़ा सैलरी भी ली है, ना भी ली होती तो एक बिजनेस वेंचर का करने का वो एक अपनी वैल्यू थी। और आप एक तो ये टेक्निकली, लीगली, कानूनी तौर पे ये है कंसीलमेंट्स ऑफ फैक्ट्स कि आपने छुपाए हैं फैक्ट्स, जो अपनी चीज़ें पूरी नहीं की, नॉन डिस्क्लोजर में आ जाता है। 2 नौकरियां प्राइम मिनिस्टर के अलावा एक और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट अवेल करना। तो ये वो इल्ज़ामात हैं जिसकी बुनियाद पे दर्जनों MP MNA फारिग हो चुके हुए हैं। सबसे बड़ी मिसाल वो जस्टिस चीमा साहब की थी, वज़ीराबाद के MNA थे। उनका अपनी बेगम का, जिनसे वो कहते थे कि मेरा कोई ताल्लुक भी ज़्यादा नहीं रहा, मगर उनकी नकामें थी। वो 20 साल पुराना मस्जिद के कुछ फंड्स उनके जॉइंट अकाउंट में डाले हुए थे, वो फारिग कर दिए गए और कई चीज़ें। और यही इसी बेंच के जस्टिस अजमत शेख साहब के ही वो फैसले थे। तो इसके बाद से जो डिस्क्वालिफिकेशन है, ये मेरा ख्याल नहीं, वहाँ पे काफ़ी लॉयर्स का था कि उनकी इमिनेंट नज़र आ रही है कि ये डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है। मगर प्राइम मिनिस्टर की डिस्क्वालिफिकेशन से ज़्यादा इस वक्त जो इशू इंपॉर्टेंट बन गया है वो तो इट्स रिटन ऑन द वॉल। वो लग रहा है, काफ़ी सारे लोगों का ख्याल है कि वो जनाब वो हो गया। वो इसलिए कह रहे हैं कि पिछली दफ़ा जब ये 5 बेंच था तो 2 जजेस ने, जस्टिस खोसा, जस्टिस गुलजार ने, उन्होंने ये ऑलरेडी जो मवाद मौजूद था उन्होंने कहा जनाब के प्राइम मिनिस्टर ने, क्योंकि इनकी तकरीरों में तजाद है, इन्होंने पार्लियामेंट से झूठ बोला है और तो ये सादिक और अमीन नहीं रहे, तो इसलिए जो है ये डिस्क्वालीफाई होते हैं क्योंकि इन्होंने अपने असासों के मतलब खुल के जवाब नहीं दिया। यही काफ़ी था।
تو وہ باقی 3 ججز یہ کہہ رہے تھے کہ وہ ڈھونڈ رہے تھے مزید تفتیش JIT اس لیے کروائی تھی کہ ہمیں کوئی انڈسپیوٹڈ غیر متنازع فیکٹ جس کو یہ بھی مان رہے ہوں یہ بھی مان رہے ہوں ایک جھوٹ کوئی بڑا، تو وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ وہ جھوٹ مل گیا ہے۔ اب یہ کوسچن کافی سارے لوگوں کے خیال میں یہ نہیں رہا کہ پرائم منسٹر ڈسکوالیفائی ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے، اب کوسچن یہ رہ گیا ہے کہ اس کے علاوہ جو منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں 9 کیسز ہیں پینڈنگ 15 سال سے 18 سال سے جو کہ نیب کے پاس ہیں، منی لانڈرنگ ہے، ٹیکس ایویژن ہے، 700 سے زیادہ وسائل سے زیادہ اثاثے ہیں اور کرپشن کے چارجز ہیں، وہ سوال رہ گئے ہیں کہ وہ آیا کیسے نیب کو دیے جاتے ہیں، عدالتوں کو دیے جاتے ہیں، اسپیشل پروسیکیوٹر بنتا ہے، یہ اب زیادہ سوال رہ گئے ہیں اور اس کے لیے پورا زور جو آج لگ رہا تھا ان کا وہ حدیبیہ پہ تھا کہ حدیبیہ اور یہ چیزیں نہ کھولیں اور JIT نے جو اس سے ریلیٹڈ مواد ہے بس اس کو نہ چھیڑیں۔ آپ کے ساتھ محمد مالک صاحب بھی ہیں، یہ بھی تھے عدالت میں، ان سے بھی پوچھ سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، چلیے خلاصہ میں آپ کی طرف آتی ہوں، لیکن مالک صاحب یہ سوال میں آپ کی طرف لے کے جاتی ہوں جس طرح سے عامر صاحب نے بھی حدیبیہ کے اوپر بات کی ہے کہ حدیبیہ تو وہ دھوداری تلوار ثابت ہو رہا ہے جس کے چلنے سے شریف فیملی نہایت خوفزدہ ہو رہی ہے۔ چونکہ آج آپ خود کورٹ میں موجود تھے تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو اب ایک نئی چیز سامنے آ گئی ہے کہ وزیر اعظم ملازمت بھی کر رہے تھے اور یہاں پر وزارت عظمیٰ پر بھی فائز تھے، یہ معاملہ تو ڈسکوالیفیکیشن سے کہیں آگے نکل گیا؟ نہیں، آئی تھنک عامر نے کافی سم اپ کر دیا ہے، لیکن جس کو کہتے ہیں نا انگریزی میں اسموکنگ گن، جو ڈائریکٹ ڈسکوالیفیکیشن کی تھی 62-63 کے تحت، وہ ابھی تک تھوڑا سا گیپ آ رہا تھا کہ کس بیسس پہ جائیں گے، بیکاز کہیں پہ کہتے تھے کہ جی جو انہوں نے پارلیمنٹ میں سپیچ کی اس میں انہوں نے کچھ چیزیں کہا کہ ابھی میں وقت آنے پہ بتاؤں گا، تو اس لیے اس پہ بڑی بحث ہونی تھی کہ اس بیسس پہ ہو سکتا ہے ان کانفلکٹس پہ کہ نہیں۔ اس ایشو نے FZE کیپٹل نے اس میں یہ مسئلہ اب ختم ہو گیا، اور جس طرح یہ بات نکلی آج 2-3 فیصلے بڑے کلیئر، آج بڑا امپورٹنٹ دن اس لیے تھا۔ ایک دوسرے میں ہمیشہ بحث ہوتی تھی ابھی تک لیگل سرکلز میں کہ جی یہ کانسٹیٹیوشن کیا ہے، کیا 5 بینچ ختم ہو گیا ہے، اب یہ بینچ ہے، اگر اس میں سے 2 جج کوئی فیصلہ کرے 2-1 ہو تو کیا یہ اس میں گنتی ڈلے گی کہ یہ نیا ہوگا، ایک بڑی کنفیوژن تھی۔ وہ آج جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے کلیئر کر دیا۔ ایک سوال کے جواب دیتے ہوئے ان کو کہا، جب انہوں نے ان کے وکیل نے خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ دیکھیں آپ نے بھی تو 3 ججز نے اختلاف کیا تھا تو ہم تو اس میں ورڈکٹ انہوں نے کہا نہیں، اس 2 چیزوں پہ کلیئر ہو جائیں، ایک تو یہ انٹرم آرڈر ہے اور دوسرا ہمیں کوئی بار نہیں ہے کہ جو پہلے ریکارڈ آیا ہوا تھا وہ اور جو اب نیا آیا ہے اس کو ہم سارے کو نہیں دیکھیں گے۔ ایک تو یہ انٹرم آرڈر سے وہ کلیئر ہو گیا کہ یہ 5 ممبر بینچ کی ہی گنتی ہوگی، اس لیے اگر ان میں سے ایک جج بھی پیچھے ہٹتا ہے، اب اپنا ریورس کرتے ہیں وہ ڈیسیجن پیچھے والا، تو یہ 3-2 ہو جائے گا۔ اور لیکن the way the things are going، مجھے تو یقین مانیے، مجھے تو اب لگتا ہے جو بھی فیصلہ ہونا ہے 5-0 ہونا ہے جو کرتا ہے۔ سب سے ڈینجرس چیز ہوتی ہے کورٹس کو سیکنڈ گیس کرنا کہ کیا ورڈکٹ آئے گا، لیکن میرا خیال ہے کہ آج میرا خیال ہے the prime minister's fate is sealed، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں۔ اب صرف 2 سوال رہ گئے ہیں۔ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ صاف نظر آ رہی ہے اور جسٹس اعجاز افضل صاحب نے ایک پوائنٹ پہ کہا، مالک صاحب یو ٹو بروٹس، آپ نے کہا وزیر اعظم کی فیٹ سیل ہو گئی۔ اٹس اے میٹر آف آنیسٹ انالیسس، موریلٹی کا آپ نہ سارا قبضہ رکھ کے بیٹھ جائیں۔ رؤف کلاسرا صاحب اور لوگ بھی بولتے ہیں، دل سے بولتے ہیں، پاکستان میں لڑنے کے لیے اور بڑے لوگ ہیں، میرے اوپر ضرور آپ نے چڑھائی کرنی ہے۔ اگر آپ ایتھیو بروٹس کہیں گے تو مجھے کچھ کہنا پڑے گا۔ نہیں، بیک ٹو آن اے سیریس نوٹ، دیکھیں 4 چیزیں بڑی آج کلیئر ہو گئی ہیں۔ ایک تو انہوں نے ان کو صاف کہا، انہوں نے کہا یہ آپ چھوڑ دیں اس بات کو کہ ایویڈنس کس طرح آ رہی ہے، کس طرح نہیں آ رہی، کیا ہو رہا ہے، آپ بارے ثبوت آپ پہ ہے، اور یہ پرنسپل سمجھ جائیں کہ یہ JIT کیوں بنی اور یہ ہم کیوں آج ٹرائل کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا یہ ہم جو بات چیت سن رہے ہیں، انہوں نے کہا ہم چاہتے تھے، ہم 3 کا موقف یہ تھا کہ اور اس میں کچھ انویسٹیگیشن چاہیے، تو ہم نے بیسکلی آپ کو ایک اور موقع دیا۔ آپ کے پاس موقع تھا پہلے سپریم کورٹ کو اپنے صفائی میں اپنی ثابت کرتے، پھر ہم نے JIT کا موقع دیا، اب آپ کے پاس یہ موقع ہے۔ اور بلکہ جب اس میں پھر وہ دائیں بائیں کی باتیں کر رہے تھے خواجہ حارث صاحب، تو پھر اعجاز افضل صاحب جو کل سے آج تک بڑے کیئرفل اور بڑے ہی کرپٹک وہ ریمارکس دے رہے تھے ٹیکنیکل پوائنٹس پہ، انہوں نے کہا پھر یہ آپ چوائس کر لیں گے کہ پھر آپ نے یہاں پہ بھی جواب دینا ہے کہ آپ نے اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں یا جانا ہے، یہ اب ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اور شروع دن سے ہی یہ بینچ کہہ رہا ہے کہ بارے ثبوت شریف فیملی کے اوپر ہے، JIT کی شکل میں ایک اور موقع دیا گیا تھا کہ ڈاکومنٹس انہیں پرووائڈ کیے جا سکیں، آخر اس موقع کا استعمال کیوں نہیں کیا گیا؟ بریک لیں گے ایک چھوٹی سی، جب واپس آئیں گے تو کلاس صاحب سے جانے کی کوشش کریں گے کہ آخر اب مزید کیا آپشن شریف فیملی کے پاس موجود ہے۔
ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदेद कहेंगे। शरीफ फैमिली के गिर्द इस वक्त क्लासा साहब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से घेरा तंग हो रहा है। जिस तरह से मालिक साहब बात कर रहे थे, आपको क्या लग रहा है कि किस जानिब जा सकता है? अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के हवाले से भी उन्होंने बात की है। अब ये दोनों हमारे मोस्ट सीनियर हमारे जर्नलिस्ट हैं। मालिक साहब का बड़ा वास्ट एक्सपीरियंस है और मुझसे तो कई साल पहले जो इस्लामाबाद आए थे, अपने नाम बनाए, मेहनत की, इन दोनों ने काम किया। तो और इनका जो तजर्बा है वो जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को ये कवर करते रहे बड़े अरसे तक, इन्होंने पार्लियामेंट को बड़ा करीब से कवर किया है। और जो 90s की पार्लियामेंट थी सबसे बड़ी, वो मेरे ख्याल लड़ने के लिए थी, तो मालिक ने और आमिर मतीन ने उनको कवर किया है। और पर्टिकुलरली जो इन्होंने वहाँ से प्रेस गैलरीज लिखी हैं, तो प्रेस गैलरी में बड़े बड़े नाम थे, थोड़ी सी मैं उसमें हट जाऊँगा। उसमें शाहीन सबाई जैसे एक बड़ा नाम था जो प्रेस गैलरी लिखते थे, मालिक साहब लिखते थे, नुसरत जवेद साहब लिखते थे। उनका नाम, एक नाम किसी ने और भी हमें वहाँ से अमेरिका से भेजा था, लास्ट में भूल रहा हूँ, जो शुरू जिन्होंने की थी, गैलरी शुरू की थी, उन्होंने कहा जनाब जी वो बेगम अनीस मिर्जा थी, वो मगर सियासी नहीं लिखती थी, सोशल डायरी टाइप लिखती थी, मगर इब्तिदा उन्होंने आमिर मतीन साहब ने की, जियाउद्दीन साहब जो थे वो कुछ अर्सा वो भी वहाँ पे वो डायरीज लिखते। सो एक बड़ा कल्चर था, ये पॉलिटिक्स को समझते भी हैं। और इनसे अच्छा, हामिद मीर साहब भी लिखते रहे, इससे खुशनूद अली खान साहब भी अपने अपने अखबार के लिए, फिर उसके बाद उर्दू अखबारात का कल्चर भी शुरू हो गया कि आप वहाँ से पार्लियामेंट से प्रेस गैलरीज लिखें। सो एक बड़ा इन लोगों का रोल है उसमें अवेयरनेस ये क्रिएट करने में। सो ये पॉलिटिक्स को समझते हैं कि वो कहते हैं ना, हवा का रुख अब किस तरफ पे है। मैं इसमें ये जो बैकग्राउंड दे रहा हूँ ना इन दोनों का और बाकी लोगों का, इनकी राय इसलिए मैं सीरियस ले रहा हूँ, मालिक की हो या आमिर की हो, कि ये इस तरह की सिचुएशन से गुजरे हुए हैं कि जब हुकूमतों को इस तरह के जिवाल आने लगते हैं तो इंडिकेटर्स क्या होते हैं। आज जब ये दोनों वहां से आए हैं सुप्रीम कोर्ट से, मालिक साहब और आमिर साहब, और साथ खावर गुमन भी थे हमारे दोस्त, तो इन दोनों का जो एक, इनसे जब हमने पूछा ना कि क्या हुआ, इन दोनों का एक बेसाख्ता था जी, कहानी खत्म हो गई, गल मुक गई है, अपने लाहौरी स्टाइल में कहते हैं, बस जी गल मुक गई है। अब ये अगर दो ये लोग कह रहे हैं और इनके कोई बहस नहीं है मियां साहब के खिलाफ, ये जहन में रखें, एक तरह का इनको मॉडरेट समझा जाता है कि ओपिनियन ऐसी नहीं देंगे। ये कोर्ट रूम से जो कोई 3-4 घंटे थे, वहां से सुनने के बाद बराह रास्त जब ये आए हैं तो पहला बेसाख्ता रिएक्शन ये पूछा जी कि क्या हुआ आज आपके 3-4 घंटे ये प्रोसीडिंग का, तो इनका जवाब ये था जी गल खत्म हो गई है, मीन्स इट्स ऑल ओवर। जो वहां पे उन्होंने बातें की हैं, जो एक अहम चीज थी, जो नुक्ता मेरा ख्याल है आमिर मतीन बड़े अरसे से कह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस को एक अनडिनाइबल कोई फैक्ट चाहिए वजीर आजम साहब, अनडिस्प्यूटेड, यस, और वो मिल गया। वो गैर मुतनाज़ा क्या था जो अब मिल गया। बाकी ये डिस्प्यूटेड थी चीजें कि मरियम उनकी जेर कफालत है, उनके उन गोशवारों में जिक्र है या नहीं है, वो जी वहां रहते रहे हैं, वो जी उन्हें कैसे नहीं पता, मतलब एक तो वाया भटिंडा चीजें हो रही थी, अगरचे सबको पता था इन्हीं तिक्के थे, लेकिन आपको लीगल जबान में उनको वो कहते हैं कोऑपरेट करना था, जो आप कह सकते नहीं हो पा रही थी। अब एक बमशेल आया है दुबई से, वो लव लेटर आ गया फ्रॉम दुबई, वो जो उसमें उन्होंने वो आके ये खोल दिया है नया एक, उन्होंने कि जनाब के मियां साहब जो हैं ये 2014 तक तो मुलाजमत करते रहे वहां पे, और इनके पास बकायदा एक वहां पर उसका वर्किंग परमिट के अकामा के हैं, जो भी के हैं, तो ये तो लेते रहे। अब ये वो फैक्ट है जिसका इन्होंने उसको डिस्क्लोजर अपने गोशवारों में इन्होंने नहीं किया हुआ वहां पे। अब ये चीज है जिस पे आमिर और मालिक इस पे कंसेंसस के साथ वापस आए कि वहां पे ये ख्वाजा हारिस जो है, उन्होंने माना है कि वजीर आज़म साहब ने नौकरी किया वहां पे, इनके पास अकामा था और कंपनी में मुलाजिम थे। इसके बाद और जो डिक्लेयर नहीं है उसमें, अब इसके बाद अदालत के पास चाहे भी सही, मतलब अदालत इनको रेस्क्यू करना भी चाहती हो जी, हम किसी पॉलिटिकल प्राइम मिनिस्टर को ना हम वो कर दें, वो नहीं कर सकेगी। अच्छा नहीं लगता, पर हम थोड़ा सा क्रेडिट ले सकते हैं कि इस मुकाबिल प्रोग्राम में सारे मुकदमे के 2 महीने जब ये चलता रहा है, हम मोरलेस ठीक रहे। हमारे जो हमने प्रेडिक्शंस की थी, जिस दिन नैब चेयरमैन ने कहा था कि जनाब मैंने अपील नहीं खोल दी, तो हमने उस दिन कहा था कि मुकदमे का रुख बदल गया। आखिरी दिन भी हम कह रहे थे कि ये कमीशन बनने जा रहा है, शायद बन जाएगा, वही रहा। हम और लेस ठीक रहे हैं 2-4 सेंस करने में। मैं चले ऐड कर देता हूँ, मैंने एक बड़ी अहम आपको इस पे लीगल ओपिनियन खलीज टाइम्स में खबर छपी है, अभी वो भी आपके साथ शेयर कर दो, बड़ी डैमेजिंग जो इस केस को पूरे को चेंज कर देगी, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं, हमने अभी डाउनलोड की है। उसमें जो बात आमिर कह रहे हैं, मसलन ये पहले दिन से मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू था, अगर आपको याद होगा, जो हमने बड़ा तफसील से बताया और बड़ा मुझे लोगों से शर्तें भी लगी हुई, 2-4 शर्तें तो आज मैं जीत गया हूँ सर, वो खाने पे लेके जाऊंगा आपको। वो बड़े बड़े वकील वो कहते थे नहीं, वो जो 2 मेंबर उसका था, वो बेंच जो पहले था खोसा साहब और गुलजार 3 का है, 5 का है या 3 का है, वो पहले दिन से हम कह रहे थे कि हजूर ये 5 का है। आज अच्छा हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने उसको क्लियर कर दिया कि जनाब वो 5 वाला इंटैक्ट है, जो बात हम कह रहे थे। और प्लस मैंने कहा था आपको याद, उस दिन जिस दिन ये आके फैसला आया था 20 अप्रैल को, पूरी कौम डाउन थी
تو میں نے کہا جناب ان کو آپ ذرا یہ پڑھنے دیں ججمنٹ، جو پڑھتے جائیں گے چیخیں نکلنا شروع ہو جائیں گے، وہ چیخیں نکلیں. خیر یہ تو ایک علیحدہ چیز ہے. اب آتے ہیں ذرا، ابھی ایک سٹوری چھپی ہے خلیج ٹائمز میں، سٹوری چھپی ہے، ان کا نام ہے آسمہ علی زین، انہوں نے چھاپی ہے، اگر ہمارے پروڈیوسر صاحب اس کو سکرین پہ دکھائیں ذرا. وہ یہ کہتی ہے کہ جناب کہ وہاں دبئی کی لیگل فرم ہے، اس سے اوپینین لی گئی تھی، اس کا نام، اس کا جو فرم کا نام ہے، ان کے جو وکیل ہیں ان کا نام جو ہے سر، ان کا خلیفہ بن ہدین، آئی ہوپ کے نام میں ان کا ٹھیک پا رہا ہوں، تو خلیفہ بن ہدین نے وہاں پہ کنفرم کیا ہے خلیج ٹائمز کو کہ ہم نے ایک لیگل اوپینین میاں نواز شریف صاحب کے کنٹریکٹ پہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کرا دی ہے. یہ سٹوری جو یہ خلیج ٹائمز کے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، یہ تو بڑا خوفناک، انہوں نے جمع کروا دیے لیگل اوپینین، دبئی کی فرم نے ان کو بھیج دیا ہے. اس میں انہوں نے جو چیزیں لکھی ہیں وہ عامر صاحب وہ بڑی زبردست ہیں، میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ جو ان کا کنٹریکٹ ہے میاں نواز شریف صاحب کا، جس میں مارکیٹنگ ان کو مینیجر ظاہر کیا گیا، یہ لیگل ہے، 100% لیگل، یہ الفاظ ہیں ان کے، یہ 100% یہ لیگل ہے. اور انہوں نے اگلی جو بات کی ہے، انہوں نے کہا جناب کہ وہاں پاکستان میں یہ جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے نا، انہوں نے تنخواہ لی ہے یا نہیں لی، انہوں نے کہا اس کا ریفرنس دیا ہے، ویج پروٹیکشن سسٹم ہے دبئی میں، اس کے تحت امپلائر کے لیے ضروری ہے کہ جو لوگ اس پے رول پہ ہیں جن کو تنخواہ ملتی ہے ان کو چیک کے ذریعے تنخواہ دی جائے. اگر امپلائر مالک اگر وہ تنخواہ نہیں دیتا تو اس کے خلاف کاروائی ہو سکتی ہے، کمپنی کے مالک کے خلاف. دبئی حکومت انڈر لیبر جو ان کے لاز ہیں، اس لیے ضروری ہے چیک کے ذریعے ان کو پیمنٹ کی جائے. اب چیک کے اگر آپ نہیں کرتے سپوزلی، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کی کمپنی کو بند بھی کیا جا سکتا ہے اور مالک کے خلاف کاروائی بھی ہو سکتی ہے. لہٰذا یہ چیپٹر بھی انہوں نے ایک طرح کا کلوز کر دیا. یہ جو کہہ رہے ہیں نا، کوسچن آئیں گے کلاس صاحب، کہ یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ہم وہ نہیں کر رہے کہ ہم نے وہاں سے تنخواہ نہیں لی، ہم نے وہاں سے پیسے نہیں لیے، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں لیگل ایکسپرٹ جو خلیفہ صاحب ہیں جو ان کے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ تنخواہ ان کو ملی ہوگی، یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ ان کو وہاں سے تنخواہ نہ ملی ہو. اور یہ کیونکہ پچھلے 6 سال سے جاب کر رہے تھے وہاں سے، تو لہٰذا یہ ہو نہیں سکتا کہ 6 سال تک ایک چیک نہ کیش کیا گیا ہو. اگلی بات انٹرسٹنگ ہے کہ اس کو 2014 میں اس کمپنی کو انہوں نے ڈیزالو کر دیا تھا، جس کے میاں صاحب سیلز مینیجر تھے، وہ یہ کہہ رہے ہیں 2014 میں یہ جو کمپنی ہے اس کو انہوں نے آ کے اس کو ڈیزالو کر دیا تھا. لہٰذا وہ جو بحث تھی کہ جی کہ جو ان کا کنٹریکٹ لیٹر جمع کرایا گیا ہے نہیں کرایا گیا، وہ جی وہ تنخواہ لی ہے یا نہیں ہے، اس کی لیگل پوزیشن کیا ہے، انہوں نے اسی لیے، میرا خیال ہے خواجہ حارث صاحب کو پتا ہوگا، اس لیے خواجہ حارث صاحب نے آج بڑا کنوینئنٹلی انہوں نے سپریم کورٹ میں تسلیم کر لیا ہے کہ میرا کلائنٹ، کہتے ہیں دا پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہے وہ سیلز مارکیٹنگ مینیجر تھے وہاں پہ دبئی میں. کنوینئنٹلی نہیں کیا، وہ شاید انہوں نے لمبی طبیعت باندھنی تھی، دائیں بائیں سے آنا تھا ان کو، وہ ایک دم سے برجستہ کس سے کہتے ہیں نا فل بدی، ایک دم آف گارڈ پکڑے گئے، ایک دم وہ بات کر رہے تھے ادھر ادھر کی کہ جناب ہم سے پرائم منسٹر کو موقع نہیں جے آئی ٹی میں دیا گیا کہ وہ اپنی بات کر سکتے. تو انہوں نے کہا اچھا چلے اب کر لیتے ہیں، تو یہ بتائیں کہ یہ ہیں اس کا اس طرح سوال جو آپ شروع ہوئے تو اس پہ، بلکہ جج صاحب نے بڑا ایک شرم آ رہی تھی کہ ہمارے پرائم منسٹر کا بڑی سنجیدگی میں اعجاز الحسن صاحب نے بات کی، پر وہ بڑا ایک قسم کا پرائم منسٹر کا جو امپریشن آیا کہ انہوں نے کہا کہ سوال پڑھ کے بتائے اور جواب بتائے کہ جی اپنے متعلق بتائیں، تو وہ کہہ رہے ہیں مجھے یاد نہیں ہے، میں سوچوں گا، پتہ نہیں. 20 سال سے انہوں نے کہا یہ جج صاحب نے کہ جس فلیٹ میں رہ رہے تھے یہ کہہ رہے تھے شاید حسن کے پاس ہے. پھر وہ خالو والی بات آئی، ان کے 2.5 گھنٹے تک ان کو یہ نہیں یاد آیا گجنی سنڈروم آپ کا کہ ان کے خالو تھے. تو وہ جو اس سے اوورال امپریشن یہ جو بنا کہ پرائم منسٹر ہیں، ان کی ذہنی اہلیت کے متعلق کہ اگر اس طرح ملک کے بھی حالات اسی طرح چلاتے ہیں جس طرح کہ اپنے خاندان کے کہ ان کو یاد کوئی دی، تو آیا ان پہ ہم ڈیپینڈ کر سکتے ہیں کہ ہمارے ملک کی داخلی اور خارجی پالیسی جو ہے یاد ہی نہیں رہتا ان کو. تو وہ ایک قسم کا بڑا ایک مذاق کی بات بھی تھی، مگر ایک سنجیدہ لیول پہ بڑی سخت بات بھی تھی. بڑی سنجیدہ لیول کی بات آپ نے کی ہے. جب بریک سے واپس آئیں گے جس طرح سے بات کی کہ پہلے کہا جاتا تھا کہ پرائم منسٹر آف پاکستان ریزائن کر دیں، ڈسکوالیفیکیشن سے بچا جا سکتا ہے، لیکن اب جو یہ دبئی کا اقامہ، وہاں کا پرمٹ، ورک پرمٹ نظر آیا ہے جہاں پر وزیر اعظم پاکستان ایز این مارکیٹنگ مینیجر جاب کرتے رہے ہیں، سیلری لی ہے نہیں لی، یہ وہ سوال ہے جس پہ بڑے پوائنٹ اٹھیں گے. بریک سے واپس آئیں گے، محمد مالک صاحب کی طرف میں یہی کوشچن لے کے چلوں گی، ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پرائم منسٹر آف پاکستان کے خاندان سے اور خاص طور پر جے آئی ٹی سے متعلق سپریم کورٹ میں جو پینما کیس کی سماعت چلی اس سے متعلق بات کر رہے ہیں. مالک صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی.
प्राइम मिनिस्टर के डिस्क्वालिफिकेशन या उनके रिजाइन करने से मुताल्लिक तो बात हो ही रही है, लेकिन जो आज हमने देखा ख्वाजा हारिस साहब वॉल्यूम 10 की बारह उनकी जानिब से बात की गई, उसको पब्लिक किया जाए, तस्वीर लीक के मामले पर भी बड़ा भड़के, बहुत सारी चीजें थी जो सामने आई, लेकिन आज जब उनसे कहा गया कि आप कहते तो इसको हम पब्लिक कर सकते हैं, तो उस पर वो पीछे हट गए। आखिर शरीफ फैमिली और उनके वकला ये यू टर्न अचानक से क्यों ले रहे हैं? देखिए वो काफ़ी एट वन लेवल थोड़ा सा फनी सीन भी था एक्चुअली। ये बार बार देखें स्ट्रैटेजी क्या है इससे, गवर्नमेंट की स्ट्रैटेजी बड़ी क्लियर है कि जो एविडेंस है उसको एडमिट ना होने दें। वो 40 मिनट शुरू में हुदैबिया पे बोलते रहे कि उनको फिक्र थी कि कहीं एक कोर्ट अपनी जजमेंट में हुदैबिया का केस खोलने का ना दे दिया, कोई बात कर दे। फिर कोई चीज़ें में जिसमें आप कंट्रोवर्सी क्रिएट कर सकते हैं, उन्होंने ट्राई किया कंट्रोवर्सी बनाने की कि जिस तरह ये 10वां जो बाब है इसमें शायद कोई ऐसी चीज़ है कि जिससे इनका केस बेहतर हो सकता है। बेसिकली कोर्ट जिसको अंग्रेजी में कहते हैं कॉल्ड देयर ब्लफ। जब उन्होंने पहले बात की तो जस्टिस अजमत सईद ने कहा आप बिल्कुल आप कह दें हम खोल देते हैं। अब सडनली ही वाज ऑन अ बैकवर्ड, उन्होंने कहा डबल एज सोर्ड है, आप के हम खोल देते हैं। फिर जस्टिस अफजल साहब ने भी कहा हम खोल देते हैं, हमने तो वैसे भी ट्रांसपेरेंसी के अंदर बात होनी है। लेकिन उन्होंने कहा, बल्कि मुस्कुराते हुए जस्टिस अजमत सईद ने कहा कि बल्कि अच्छा है तो हो सकता है आपके कोई भले की चीज़ आए। मैं आपको यहाँ एक चीज़ बता देता हूँ कि ये बाब से क्यों बैक ऑफ कर रही है गवर्नमेंट, या क्यों ख्वाजा हारिस साहब पीछे हटे। ये कुछ आने वाले दिनों में मैं और शेयर करूँगा, लेकिन उसमें एक MLA जो सी रिक्वेस्ट है वो गई हुई है स्विट्ज़रलैंड और लक्समबर्ग, वहाँ से मांगा हुआ है। पता नहीं इस पिटारी में से मालिक साहब क्या क्या निकलेगा। नहीं, हम तो एक इंक्वायरी हुई थी, लंदन और दुबई से तंग आए हैं, असल तो पता नहीं डरे हैं। मुझे इस पिटारी में एक इंक्वायरी हुई थी जनरल मुशर्रफ के आखिरी दिनों में, जिसके अंदर बहुत बड़ा फिगर आउट करेगा स्विट्जरलैंड और लक्समबर्ग, और मेरा ख्याल है कि इनको पता है कि वो क्या उसमें आ सकता है। इसलिए उन्होंने आज बहुत ज़्यादा इंसिस्ट किया ख्वाजा हारिस ने कि दिस प्रोसेस मस्ट स्टॉप, अब ये सिलसिला रुक जाना चाहिए। जितने सबूत आ गए हैं, जितने इंफॉर्मेशन आ गई है, उस पर फिर कोर्ट ने दोबारा कहा कि नहीं, जो MLAs जा चुकी हैं उसके जवाब में अगर कोई इंफॉर्मेशन आएगी, कोई एविडेंस आएगी, तो वो इस रिकॉर्ड का हिस्सा बनेगी। बिकॉज बहुत बड़ा एक खतरा है रूलिंग फैमिली को कि ये जो लक्समबर्ग और स्विट्जरलैंड का है, और मुझे कुछ थोड़ी इस पे मैं इस स्टेज पे डिटेल्स में थोड़ी कंफर्म करके फिर शेयर कर लूँगा, लेकिन वो नहीं चाहते, वो अफोर्ड ही नहीं करते कि ये चीज़ें भी रिकॉर्ड का हिस्सा बने, एंड दे नो के व्हाट इज कमिंग। अच्छा, मैं मालिक की बात को ज़रा आमिर साहब, इससे पहले आपके पास भी साहब फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन है, मालिक साहब ने एक अभी ना बड़े समझदारी से हिंट ड्रॉप करके ना पीछे हट गए हैं। हम भी रिपोर्टर हैं सर, थोड़े से शहर में हम भी फिरते रहते हैं, ये अपने प्रोग्राम के लिए स्टोरी रखना चाहते हैं, तो हम अपने प्रोग्राम में एक्सपोज क्यों ना करें सर। मालिक साहब जो आपको पता है बता दें। नहीं, मैं बता रहा हूँ, मालिक साहब नहीं बताएंगे, आई विल टेल देम। ये क्या बात है, हम भी रिपोर्टर हैं साहब, ऐसे तो ना करें बैठ के। हुआ ये था जो इन्होंने हिंट कराया कि जनाब मुशर्रफ साहब के आखिरी दिनों में एक वहां से स्विट्जरलैंड, ये सर जो स्टोरी में लीक कर रहा हूँ आपकी इजाजत हो तो फिर मुझे सुना लेने आपने तो बेमानगी की ना हमारे शो में, आपने कहा कि इनके शो में ये खबर नहीं आउट होनी चाहिए सर जी, हम तो लालची लोग हैं, हम तो टीजर हमारे जहां और खबर अपनी जगह। ये क्या बात मतलब है, अपनी खबर की मशहूरी यहाँ करके आप निकल जाएंगे पतली गली से? नहीं भाई साहब, हम जा रहे हैं खबर के साथ। सर हुआ ये था जनाब मुशर्रफ साहब के आखिरी दिनों में वहाँ स्विट्जरलैंड से एक बड़ा वकील बड़ी फर्म के आए थे और उनकी मुलाकात कराई गई थी उनकी जनाब परवेज मुशर्रफ साहब से। उनके पास बड़ी इंफॉर्मेशन थी हाउस ऑफ शरीफ से रिलेटेड, तकरीबन $300 मिलियन के करीब की कोई इन्फॉर्मेशन थी उनकी। उन्होंने ये कहा था कि जनाब कि मेरे पास सारी डिटेल्स हैं, जो उन्होंने दावा किया तो इसके एविडेंसेस भी कुछ मौजूद हैं कि जनाब इन्होंने अपने दौर में कैसे कैसे कौन कौन सी कंपनीज के जरिए यूरोप में इन्होंने इन्वेस्टमेंट की थी। सही, ये उसने आके बंदे ने यहाँ पे इनको आके लीक की। तो इस पर जनाब मुशर्रफ साहब ने आगे जो उनका स्टाफ था उनके जिम्मे लगाया भी पूछें ये जो बात कह रहे हैं इसमें कितनी सदाकत है या नहीं है। तो उस वक्त के जो स्टेट बैंक के गवर्नर थे उनके जिम्मे लगाया गया और एक नैब से बंदा लिया गया। इन्होंने कोऑर्डिनेट करके स्विट्जरलैंड बंदे भेजे सर कि जाएं ये जो इन्फॉर्मेशन आपको दे रहे हैं इसमें कितनी सदाकत है। वो जब वापस आए तो एक बड़ी सारी रिपोर्ट वो लेके आए थे सर। उस रिपोर्ट में उन्होंने तमाम इन्फॉर्मेशन जो उस साहब ने आके दी थी इनको, वो सारी की सारी कोऑपरेट हो रही थी कि ये इन्फॉर्मेशन सारी ठीक है, फलां जगहों पे कंपनियों में इनकी इन्वेस्टमेंट हुई है इस तरीके से। अब उस पर सवाल अब उस पर 2-4 उठ गए। एक तो उससे पूछा गया कि आपको क्या दिलचस्पी, आपने जो $300 मिलियन के करीब की आगे बता रहे हैं सारी की सारी चीजें, आपका क्या इंटरेस्ट है? वो कहते हैं नथिंग इज फ्री, कोई फ्री लंचेस तो नहीं है, मुझे कट चाहिए। नहीं कट नहीं चाहिए। उन्होंने बड़ी मजे की बात की, उन्होंने कहा जनाब ये पैसा आप दोबारा री इन्वेस्ट करेंगे, मेरे जरिए करेंगे, वो कट वाली बात कि मैं इसमें से लूंगा, पैसा वापस नहीं आना था। अब जनाब मुशर्रफ साहब इस पे फंस गए क्योंकि वो सऊदीज के साथ डील कर चुके थे
1 करोड़ के बाद में कैश भी लिया सऊदी बादशाह से, उन्होंने वहां लंदन में जायदादें जी, खरीदी। जी, जी। अब वो फंस गए कि इन्फॉर्मेशन तो आ गई है सारी की सारी मेरे पास, इसको कैसे करें? क्यों कि आप तो डील कर चुके जनरल, और नवाज शरीफ साहब तो पाकिस्तान में नहीं थे, वो तो जद्दा बैठे हुए थे, क्या करेंगे फिर आप इसका? तो इस पर जनरल साहब ने कहा चलो देख लो यार, इसको कर लो। तो एक उसकी फाइल जो है, जो मेरी तरह आते हैं सर, वो फाइल 2 जगहों पे भेजी गई थी। वो 2 जगह ब्रेक से वापस आके ना बता दें क्लास। वो इसीलिए उनकी जान निकली थी। वो कह रहे थे कि वो अकेडमी में अभी तक बत्तियां क्यों जल रही, और ख्वाजा आरिफ साहब ने कहा बड़ा कि जनाब इसका क्लोजर होना चाहिए। अच्छा, बंद बस अभी करें आप ये ये सिलसिला। ब्रेक पे- एक सेकंड सरबत, एक सेकंड। जी जी ये क्लासा साहब से स्टोरी मैं अभी वापस छीनने लगा हूं। इसमें 2-3 सिकम है जो मैं पूरा करूंगा, ताकि ये स्टोरी क्लासा साहब को नहीं लेके जाने देनी। ब्रेक के बाद चलिए अभी एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं, देखते हैं आप ये स्टोरी किस तरह क्लास से वापस लेते हैं, और जो फाइल 2 जगहों पर भेजी गई थी इससे मुतालिक स्टोरी, और इसके साथ साथ इस्साक डार साहब के खिलाफ आखिर चेयरमैन नैब कमर जमान चौधरी ने किन पुरस्कार हालात में मुकदमा बंद किया, बैंक तहकीकात से मुतालिक वो भी डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदेद कहेंगे। मालिक साहब तो अपनी स्टोरी वापस लेना चाहते हैं, उस पर जाएंगे, लेकिन एक फाइल जो आप बता रहे थे 2 जगहों हो पर सकता है भेजी मालिक साहब के पास एडिशनल इन्फॉर्मेशन, मेरे एडिटर रहे हैं भाई, हम तो रिपोर्टर है, वो मेरे एडिटर भी रहे हैं, मालिक साहब का बड़ा निकाल नाम लेंगे है। वो भी नुकता कोई। इसमें उसके बाद फैसला ये करना था कि इन फाइल्स का किया क्या जाए, क्योंकि जनाब मुशर्रफ साहब को इंटरेस्ट नहीं रह गई थी कि वो तो सऊदी अरेबिया में थे, वहां पे वो तो डील करके निकल गए थे, तो ये भी पार्डन कर चुके थे। सो फैसला हुआ कि एक फाइल जो है नैब को भेज दी जाए, और एक फाइल उस रिपोर्ट की जो वहां से ये स्टेट बैंक और नैब लाए थे वो ISI को भेजी गई थी। सो जो ये खतरे वो मालिक अभी कह रहे थे ना कि स्विट्जरलैंड से पटारी खुल सकती है, जो मेरी इंफॉर्मेशन है वो यही है कि वो पटारी जो निकल सकती है ना, जो 2006 में जनाब मुशर्रफ से साहब वो मिलने आए थे, और जो उन्हें फॉलो अप के तौर पर इंफॉर्मेशन और सारी चीजें वो लेके आए थे, वही ही वो 10 नंबर वॉल्यूम में ना हो। दैट्स माई। वो जो बत्तियां जल रही हैं अकेडमी में, जो डर है, इसका मेरा ख्याल मालिक साहब के पास कोई एडिशनल खबर है, वो बता बताएं दें जी। मालिक साहब। ओवर टू यू मिकी, सॉरी मालिक साहब। ये आप अच्छा, ये एक्चुअली आखिरी साल की बात है, और ये जो साहब थे ये 2 दफ़ा आए थे। पहले एक दफ़ा आए तो इनको किसी ने लिफ्ट विफ्ट नहीं कराई, सब ने कहा शायद कोई कॉनमैन है, वैसे ही अपना नंबर वंबर डालने आया, कि झाड़ी लगाने आया। फिर ये कोई 2-3 माह के बाद दोबारा आए, और दिस टाइम उन्होंने कुछ अरेंजमेंट्स की, तो वो फिर मुशर्रफ से उनकी मुलाकात हुई, और बिल्कुल जहाँ रऊफ़ ने बताया, उन्होंने अरशद साहब को कहा। फिर एक साहब गए जिन्होंने इस पर बड़ी लंबी रिपोर्ट की, और वो स्विट्ज़रलैंड भी गए और ब्रसल्स भी गए, और मेरी इत्तला के मुताबिक शायद फ्रांस भी गए थे। ये इसलिए स्विट्ज़रलैंड और ब्रसल्स इसमें बड़ा इम्पॉर्टेंट है। वो जब वापस आए तो जब रिपोर्ट फाइनल हुई, तो फिर ये उन दिनों की बात है जब ये जुडिशल मूवमेंट शुरू हो गई हुई थी, और जो फोकस था ऑब्वियसली जनरल मुशर्रफ का अपने सर्वाइवल पे था, तो वो रिपोर्ट बिल्कुल उसकी प्रायोरिटी नहीं थी। उन्होंने एक रिपोर्ट की कॉपी दी उस वक्त के वज़ीर आज़म शौकत अजीज़ साहब को, एक उन्होंने कॉपी दी ISI को, और ज़ाहिर है हर कोई अपनी एक कॉपी रखता है। वो जो साहब थे उनका जो एक्सपीरियंस था वो इन तमाम इन्वेस्टिगेशंस में अभी भी यूटिलाइज हुआ है, तो इसलिए उनके पास एक बहुत बड़ा एक जो इंस्टीट्यूशनल नॉलेज थी, और आई एम श्योर उसकी कॉपी भी थी। तो ये जो बार बार बात होती है कि जी ये 60 दिनों में किस तरह काम होगा JIT में, ये बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट हुई है, जिस तरह FIA की इंफॉर्मेशन थी, NAB की इंफॉर्मेशन थी, ये इंक्वायरीज थी, तो बेसिकली इंफॉर्मेशन कलेक्ट हुई बहुत ज़्यादा, जबकि सारी जिम्मेदारी तो रिस्पोंडेंट 1 और बाकियों पे थी। तो वो जो चीज़ें एट दैट टाइम नहीं यूटिलाइज हो सकी, मेरा ख्याल है वही इंफॉर्मेशन हर एक को जो रेलेवेंट सर्कल्स हैं उनको पता था कहाँ पड़ी हुई है, तो इसलिए ये बहुत बड़ा एक इसीलिए मालिक साहब वो ख्वाजा आरिफ साहब ऑलमोस्ट तर्रा ही कर रहे थे कि जनाब क्लोजर होना चाहिए, वो बत्तियां जो है ना अकेडमी की बंद कराएंगे। मगर आज जो है वहाँ पे सारी तदबीरें उनकी उल्टी हो रही थी, कि वो जो भी कह रहे थे, उन्होंने फॉर एग्जाम्पल ख्वाजा साहब ने कहा जनाब ये JIT भी गलत है, ये सारे सबूत जो ला रहे हैं। आमिर आपको याद है जब जस्टिस एजाजुल अहसन बोले थे, जब यही बात हो रही थी एविडेंस वगैरह पे, तो जस्टिस एजाजुल अहसन ने बड़ा कैटेगोरिकली कहा, उन्होंने कहा ख्वाजा हारिस को एड्रेस करते हुए कि एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है, आप बरीउल ज़िम्मा नहीं हैं उस सबूत फ्राहम करने की ऊपर से, और इसलिए यहाँ पे जो एविडेंस आ रही है ये नहीं आ रही,
یہ آپ کو ایبزالو نہیں کرتی، تو ان چیزوں میں مت آپ پھر بعد میں سینس یہ تھی کہ پھر آخری پری یہ تھی کہ جی ہمیں سنا نہیں گیا، پرائم منسٹر کو سنا نہیں گیا. انہوں نے کہا جناب چلے نہیں سنا تھا، ہم اب سن لیتے ہیں، بتائیں، بڑی ٹریل دے دیں. اور یہ سارے ججز نے کہا باری باری، ہر کسی نے ڈیفرنٹ شروع سے ہم آپ سے منی ٹریل اور رسیدیں مانگ رہے ہیں، وہ آپ نے نہ پہلے دی نہ جے آئی ٹی دی، ہم کہہ رہے ہیں اب دے دیں. وہ بات یہ ہے سیدھی سی کہ رسیدیں ہیں نہیں ہیں، ہوتی تو اب تک دے چکے ہوتے. ٹھیک ہے، اچھا رسیدوں پہ آپ بات کر رہے ہیں عامر صاحب، اس سے پہلے کیونکہ ہمارے پاس وقت بھی تھوڑا کم ہے. ایک جملہ سرورت، جی مالک صاحب. جسٹس اعجاز الحسن نے ایک پوائنٹ پہ کہا تھا، انہوں نے جب ساری بات کی کہ آپ کو اتنے موقع ملے سب کچھ کیا، تو ان کا بڑا امپورٹنٹ جملہ تھا. انہوں نے کہا اینڈ ٹو دس ڈے the money trail is shrouded in mystery. یہ بہت سٹرونگ انڈائٹمنٹ تھی، بہت سٹرونگ یہ فریز تھا. صحیح، ٹھیک ہے. اب آتے ہیں کچھ جو ڈاکومنٹس کے حوالے سے بات بھی چل رہی ہے. عامر صاحب چلیں یہ تو کچھ نہیں پرووائڈ کر سکے، ایک منی ٹریل مانگی گئی تھی وہ نہیں دی جا سکی. جے آئی ٹی جو اپنی رپورٹ میں چیزیں لے کے آئی، جو ثبوت لے کے آئی، کوئی کہتا ہے یہ پکوڑے بیچنے والے کاغذ ہیں، کوئی کہتا ہے یہ ردی ہے اس کو پھینک دینا چاہیے. ان کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ انہوں نے پوری کوشش کی کہ اس کی قانونی حیثیت ختم کر دیں کہ جناب اس کے اندر تمام ثبوت ہیں نا ان کو رد کر دیں، کیونکہ یہ پاکستان کی ایمبیسی کے تھرو نہیں آئے. انہوں نے اب سوچیں آپ کہ پرائم منسٹر نواز شریف وہ ایمبیسیز میں جس طرح کے خاص طور پہ مڈل ایسٹ پہ تو سارے ہی اپنے ایمبیسڈر لگائے ہوئے ہیں، تو وہ کیا کوئی یہاں تک ثبوت پہنچنا تھا. مگر عدالت نے اس کو اوپن رکھا. انہوں نے کہا جناب جو تو اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ آیا ہے، اور اسٹیٹ سے مراد صرف یہ نہیں کہ جو ہے ان کے ادارے بھی اسٹیٹ ہوتے ہیں، ریاست ہوتی ہے، کہ جسٹس منسٹری کی دبئی سے یہاں کی منسٹر جسٹس منسٹری کو اگر آ جاتی ہے تو وہ بالکل وہ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ قانون شہادت پہ یہ ہے کہ یہ جو ڈاکیومنٹس تمام آ رہی ہیں انٹل اینڈ لیس کہ آپ اس کے خلاف کوئی ثبوت لائیں کہ جناب یہ نہیں صحیح، تو وہ مانی جائیں گی، وہ ویلڈ ہیں. آپ کی انٹرپشن کر رہا ہوں. یہ مالک صاحب اور آپ کو یاد ہو جائے گا، بہت بڑا ایک یہاں کریکٹر تھا، کردار تھا 12 اکتوبر 1999 کی بغاوت کا. ان کا نام تھا یہاں پہ بریگیڈیئر جاوید. وہ ملٹری سیکریٹری تھے پرائم منسٹر نواز شریف صاحب. جی وہ پی ٹی وی جو پہنچ گئے تھے گنے تان لی تھی جنہوں نے. آپ کو پتہ ہے آج کل وہ کہاں پہ ہیں؟ کہاں پہ ہیں؟ صاحب اتنا میں پیچھا نہیں کرتا جتنا آپ کرتے ہیں لوگ کا. جناب بریگیڈیئر صاحب جاوید صاحب جو ہیں وہ آج کل دبئی میں کونسل جنرل ہیں. اچھا مجھے نہیں تھا پتہ یہ. کونسلر جنرل. اور یہ فارن آفس کی پراپر ان کے کارڈر کی سیٹ ہے جس پہ ان کو لگایا گیا ہے. تو بریگیڈیئر صاحب جو بالکل پتلی گلی سے نکل کے یہ کہتے ہیں کہ وہ بریگیڈیئر صاحب کے تھرو یہ منگوائیں گے تو تب یہ ثبوت مانے جائیں گے. خدا کو جانے یہ جے آئی ٹی بنائی اس لیے گئی تھی کہ یونیک سچویشن ہے، اسی لیے یہ عدالت سن رہی ہے. یونیک سچویشن ہے، جے آئی ٹی ہے کہ یہ لوگ ادارے کام نہیں کر رہے ہیں، تو پھر یونیک سچویشن میں جو بھی ثبوت جیسے آ رہے ہیں ماننے پڑیں گے. بریگیڈیئر جاوید صاحب کا یہ بھی بتا دوں کہ جب وزیر اعظم صاحب جدہ چلے گئے تھے، یہ جدہ یہ ان کے ساتھ بھی رہے تھے بڑا عرصہ، یہ ان کو اس کے باوجود کہ ڈسمس ہو گئے، ڈیل ہو گئے، چلے گئے، یہ آتے تھے 10 بندوں میں جب کہتے تھے ان کو آ کے کہتے تھے مسٹر پرائم منسٹر. ادھر غور کیجئے گا، وہ ان کو مسٹر پرائم منسٹر کہتے تھے. وہ یہ سمجھتے تھے کہ جناب مشرف صاحب نے ان کو غلط ڈسمس کیا ہے، یہ ابھی بھی وزیر اعظم ہے. سو بریگیڈیئر جاوید صاحب جو آج کل ان کے ملٹری سیکریٹری تھے، اور بعد میں خبریں بھی آئی تھی بہت ساری اس وقت کہ انہوں نے جب وہ گئے تھے یہاں سے، یہ جنرل گئے تھے کچھ نہ وزیر اعظم صاحب کو لینے کے لیے وزیر اعظم ہاؤس سے، تو انہوں نے شاید پستول بھی نکال لیا تھا. اس وقت یہ بھی رپورٹس آئی تھی کہ اتنی انہوں نے کوشش کی تھی اپنے آپ کو وہ کرنے کی. آج کل بہرحال ان کو دبئی میں کونسل جنرل لگایا ہوا ہے جناب اسی بریگیڈیئر جاوید صاحب کو. اور ان پہ سر ایک منٹ سر، ان کو بھی ٹاسک دیا گیا ہے کہ اس کے اگینسٹ جو بم شیل وہاں سے آئے ہیں، اس کے اگینسٹ آپ کیا چیز پروڈیوس کر سکتے ہیں، کوئی مینوفیکچر کر سکتے ہیں، کسی سے کچھ لے سکتے ہیں کہ ہم یہاں پہ کوئی پیش کریں. سو بریگیڈیئر صاحب جو ملٹری سیکریٹری تھے، انہوں نے اس وقت بھی وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو وہ نہیں بچا سکے تھے 12 اکتوبر کو اپنی وردی پہنے ہوئے بغیر. اب بھی وہ جب دبئی میں بیٹھے ہوئے ہیں کونسل جنرل صاحب بریگیڈیئر جاوید صاحب ریٹائر، وہ اب بھی نواز شریف صاحب کو ان بم شیلوں سے نہیں بچا سکے جو وہاں سے چیزیں جو ہے سپریم کورٹ میں لینڈ کی ہیں. وہ 12 اکتوبر کو بھی بیچارے ناکام رہے تھے، وہ اب بھی آگے 2017 میں بھی نواز شریف صاحب کو بچانے میں سر ناکام رہے. بارہ کوشش اپنی کی ہے. بالکل مختصر مالک صاحب، بالکل مختصر. یہ کبھی کس دن قصہ سنائیں گے بریگیڈیئر جاوید کا. میں پی ٹی وی میں اس دن پہنچا تھا جب کو ہوا تھا، تو بڑا میں نے سارا دیکھا تھا. لیکن جو ابھی بات کی رؤوف نے، بڑی فنی بات ہے. 1-2 لوگ ہیں جو ابھی بھی مشرف کو مسٹر پریزیڈنٹ کہہ کے بلاتے ہیں. اور عامر کو یاد ہوگا کمال اصفر صاحب ہوتے تھے اور احمد صادق صاحب ہوتے تھے. وہ بھی بی بی کو ہمیشہ کہتے تھے پرائم منسٹر، یور اور پرائم منسٹر. ایگزائل میں بڑی اچھی باتیں لگتی ہیں. اور ایک بات جو سارے بات کر رہے ہیں نا کہ جی پکوڑے بیچنے والے کاغذ ہیں،
ان کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اگر آپ نے آگ لگانی ہو نا تو پکوڑوں والا کاغذ بڑی جلدی آگ پکڑتا ہے کیونکہ اس میں گھی لگا ہوتا ہے. آپ نے پکاڑوں والے کاغذوں کی بات کی ہے تو اجازت دیں تو میں ذرا اسحاق ڈار صاحب کا فالو اپ جس کو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ان کو ویریفائی نہیں کرایا گیا دبئی سے یو کے سے لندن سے ہند سندھ سے بغیر انہوں نے اٹیسٹ کروائے انہوں نے یہاں پہ انہوں نے سپریم کورٹ میں ڈاکومنٹس پیش کر دیا GAT ان کی کوئی لیگل حیثیت نہیں ہے. ایکسیلنسی ایک اور سکینڈل سن لیں ڈاکومنٹس پہ سامنے پڑے ہیں سر. جو ڈار صاحب نے یہاں پہ جو کام کیے ہیں نا نیب کے چیئرمین کے ساتھ مل کے پاکستانی تاریخ میں یاد رکھے جائیں گے اور قمر زمان چودھری صاحب نے جو ان لوگوں کی سروس کی ہے ڈاکومنٹڈ ہے. وفاداری دکھائی ان کے خلاف 2000 سے یہ نیب میں انویسٹیگیشن ہو رہی تھی ایسٹس بنانے کی کہ آپ کے پاس پیسے کہاں سے ہے چیزیں کہاں سے بلا بلا وہ ساری کہانی ہم کل بتا چکے ہیں. جناب یہ اسحاق ڈار صاحب کا خود لکھا ہوا لیٹر ہے سر آپ کو سامنے آ رہا ہے جو محمد اسحاق ڈار صاحب BCom آنرز انہوں نے کرنل یہاں پہ عامر شہزاد تھے ایڈیشنل یہاں ڈائریکٹر نیب GOR لاہور میں نام پھر پڑھتا ہوں کرنل عامر شہزاد ایڈیشنل ڈائریکٹر انہوں نے 22 اکتوبر 2007 کو ان کو لیٹر لکھا سر 2007 22 اکتوبر کو انہوں نے کہا جناب جو میرے خلاف انویسٹیگیشن ہو رہی ہیں وہ تو میں نے آپ کو جناب ہز ہائینس شیخ نہان مبارک صاحب جن کا کل انہوں نے 3 لیٹر ہم نے دکھائے تھے عموم اٹ میں کنسرن وہ یہ کہتے ہیں ان کی 3 کی فوٹو کاپیز میں نے نیب کو جمع کروا دی ہیں کیس بند کر دیں. جناب نیب نے ان 3 فوٹو کاپیز کی بنیاد پہ سامنے آپ کے سکرین پہ چل رہے ہیں ٹو ہوم اٹ میں کنسرن 3 لیٹر نیب نے فوٹو کاپیز کی بنیاد پہ اسحاق ڈار صاحب کے خلاف 2016 میں کیس کو بند کر دیا. کوئی ان لیٹرز پہ یہ سارا پیسہ 1 ارب روپے کی جو 3 سالوں میں تنخواہ لی تھی کوئی بینکنگ ٹرانزیکشن نہیں تھی صرف ٹو ہوم اٹ میں کنسرن کے لیٹر آگے وہ کافی تھے. یہ نیب نے فوٹو کاپیز پہ اسحاق ڈار صاحب کے خلاف 1 بلین روپیز کی پیمنٹ کو لیگلائز انہوں نے قرار دے کے فوٹو کاپیز کوئی اٹیسٹ نہیں کرایا گیا دبئی کی اسے حکومت سے کہہ لیں یا پاکستان کوئی کچھ نہیں کیا گیا سمپل فوٹو کاپیز کی بنیاد پہ انہوں نے ان کو وہ کیا ہے ان کو جو کیس کلوز کیا ہے. اب وہی سپریم کورٹ میں کہہ رہے ہیں کہ GAT جو ڈاکومنٹس لے کے آئی ہے یہ لیگلائز نہیں ہے کیونکہ اٹیسٹڈ نہیں ہے. تو جناب آپ مجھے سمجھا دیں یہ ڈاکومنٹ جو ہے جو لیٹر عدالت کل اس کے ساتھ کیا کر دی ہے. جی مالک صاحب روف یہ بتائیں یہ جو کاغذ آپ پہلے بھی دکھا رہے تھے اس میں 2005 تک کا ذکر ہے. انہوں نے اپنی ٹیسٹمنی میں کہا ہوا ہے کہ میں نے 2008 میں جب الیکشن جیتا تب میں نے ریزائن کر دیا. تو 5 اور 8 کے درمیان میں کیا فگرز ہیں وہاں پہ؟ مالک صاحب ابھی آپ بڑے سمجھدار ہیں. جب ابھی ہم بیٹھے شو کی تیاری کر رہے تھے نا یہ کوسچن میں ریز کر رہا تھا آپ نے بارو کر کے جب تسی میریاں گلاں کڈو گے تو میں تاڑیاں کڈاں گا. ہمارے یہ میں بیٹھ کھل کے جواب دینا نہیں مجھے یہ کتنی سمجھداری سے انہوں نے اٹھ کے نا جو ہم سوال اٹھانے والے تھے وہ مالک نے اونرشپ لے کے مجھ سے الٹا پوچھ لیا. ویری ویلڈ کوسچن سر آئی اپریشیٹ یور وزڈم اینڈ ٹائملی وہ کیا کہتے ہیں نہیں ٹائملی سٹیلنگ آف مائی کوسچن. اور سر ہماری خواہش بھی ہے کہ ہم پنجاب کے پسماندہ علاقوں کو زیادہ نمائندگی دیں ساؤتھ پنجاب کو آگے لے جائیں. ٹائم از لیس کہ آپ بتا دیں ٹی وی پہ دیجیے گا سرائکیوں کو نمائندگی ویسے فنڈز وغیرہ میں ترقی میں نہ جو ہمیں نمائندگی دیجیے گا. خیر کمنگ ٹو دس پوائنٹ مالک یہ بڑا انتہائی اہم سوال ہے جو مالک نے بھی ابھی اٹھایا. ہمیں ابھی بیٹھے ڈسکشن کر رہے تھے کہ انہوں نے صرف 3 خط پیش کیے ہیں 2005 تک کہ مجھے 1 بلین روپیز کی پیمنٹ کی وہ شیخ مبارک صاحب نے. لیکن اپنے اس میں لکھتے ہیں جو انہوں نے سٹارٹ میں جو یہ کل 16 پیجز تھے اس میں لکھتے ہیں کہ میں نوکری کرتا رہا ہوں وہاں پہ 2008 تک. لاسٹ 40 سیکنڈ سوال یہ ہے کہ آپ پیمنٹ دکھا رہے ہیں ہمیں کہ 2005 تک کی اگلے 3 سال کی پیمنٹ کدھر ہے؟ آپ نے مفت میں کام کیا ہے اس کے لیٹر کدھر ہے؟ وہ آپ کے بینکنگ ٹرانزیکشن کدھر ہے؟ سو نیب نے جو حرکت کی ہے کہ فوٹو کاپیز کی بنیاد پہ بغیر یہ چیئرمین صاحب پہ بہت بڑا کیس بنتا ہے کمر زمان چودھری صاحب پہ آپ نے بینکنگ ٹرانزیکشن دبئی کے لیے بغیر یہ ممکن ہے 1 کروڑ روپیہ آپ کو کیش میں پڑ گیا ہو نہیں سکتا. امپلائمنٹ کنٹریکٹ ہوگا نا پہلے تو آپ کو یا شیخ النہان کا امپلائمنٹ کنٹریکٹ دینا چاہیے. جو ویجز کے ان کے ابھی ہم نے پڑھے ہیں وہاں پہ خلیج ٹائمز کی سٹوری پڑھی ہے کہ انڈر دا ویجز لا آپ کو ساری تنخواہ جو ہے آپ کو چیک کی صورت میں ملتی ہے بینک کے ذریعے. اسحاق ڈار صاحب وہ بینکس کی سٹیٹمنٹ دکھائیں کہ النہان صاحب نے کب اور کیسے پیسے دیے. یہ ہیں وہ ذرائع اور وسائل جس سے کہ دبئی کی ایمپائر بنائی گئی ہے. اسحاق ڈار نے دس ٹائم معاملہ بڑے سنجیدہ اور خوفناک نوعیت کی طرف جا رہے ہیں. اب دیکھنا ہوگا کہ یہ سارا معاملہ کس نہج پر جا کر شریف فیملی اور ان سے جڑے بہت سارے لوگوں کو لے کر چلے گا. اس کے ساتھ ہی پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. محمد مالک صاحب سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہے. سر آپ کے قیمتی وقت کا بے حد شکریہ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.